सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। एहसन इकबाल साहब हमारे साथ मौजूद हैं। एहसन साहब, ज़ाहिर पीपल्स पार्टी ने तो कैंपेन चलाई, लेकिन ज़ाहिर मुस्लिम लीग नून ने भी बड़ी ज़बरदस्त कैंपेन चलाई। कितने पुरुम्मीद हैं आज के इलेक्शंस को लेके आप लोग? देखिए, हम बहुत इसलिए पुरुम्मीद हैं कि हमारी 5 साल की जो हुकूमत है उसने गिलगित बल्तिस्तान की तारीख में सबसे ज्यादा तरक्याती काम किए हैं। आप किसी भी शहरी से यहाँ पर पूछें दो चीजों के बारे में, एक तरक्याती सरगर्मियां और दूसरा अमन। ये वो इलाका था जहाँ शायद लोग घरों से नहीं निकल सकते थे। यहाँ पर दर्जनों के तादाद में लोग फिरका वाराना फसादात में उसका निशाना बना करते थे। तो हमने 5 सालों में एक भी हलाकत नहीं हुई किसी तशद्दुद की या दहशत गर्दी की। हमारा जो तरक्याती फंड था हमने इधर का 9 अरब से बढ़ा के 23 अरब कर दिया और तकरीबन 200 अरब रुपए के वफाकी हुकूमत से इसके अलावा तरक्याती प्रोजेक्ट्स किए, जिससे चप्पे चप्पे पर कोई हॉस्पिटल, कोई यूनिवर्सिटी, कोई तालीमी मंसूबा, कोई शाहरा, कोई सड़क। तो इसलिए हम बहुत पुरुम्मीद हैं जब हमने बेहतरीन कारकर्दगी का मुजाहरा किया है कि गिलगित बल्तिस्तान के लोग उस कारकर्दगी को वोट ना दें और हमें दोबारा कामयाब ना करें। लेकिन अभी आपकी मरकज में हुकूमत नहीं है, उनको आईनी हकूक दिलाना सबसे बड़ा काम है। वो काम आप लोग कैसे करेंगे, आप लोग जीतेंगे तो? देखिए, आईनी हकूक तो PTI भी तनहा नहीं दिला सकती, उसके पास भी 2/3 अक्सरियत नहीं है। ये तो उनके साथ वो एक धोखा कर रही है। और फिर वो ये भी जानते हैं कि PTI ने 2 सालों में पाकिस्तान का जो हशर किया है, पाकिस्तान की जो मुआशी सूरत हाल इस वक्त सबके सामने है, वहाँ पे जो लोग महंगाई, बेरोजगारी के हाथों तंग है, जो सरगर्मियाँ थी और मनसूबे थे रुक चुके हैं, किसी पर काम नहीं हो रहा। तो लोगों को पता है कि ये यहाँ पर सिर्फ धोखा देने के लिए आ रहे हैं, लिहाजा सरकारी वसाइल के जरिए वो लोगों को पैसा खर्च करके चंद जलसे तो कराई के कर सकते हैं। अच्छा। लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि यहाँ पर लोगों के दिल में वो उनके लिए कोई मुकाम है। 2 महीने पहले तक तो इनको कोई टिकट लेने के लिए तैयार नहीं था, फिर इन्होंने 6 बंदे हमारे तोड़े और दूसरे इधर उधर से पकड़ कर एजेंसियों के जरिए अपने कैंडिडेट्स बनाए हैं। तो लिहाजा मैं उम्मीद करता हूँ कि आज इंशाल्लाह गिलगित बल्तिस्तान के लोग अपने नजरिए पे और लेकिन ऐसे साहब, वो इलेक्टेबल्स जो आपको छोड़ के गए बिल्कुल एंड टाइम पर, क्या फर्क नहीं पड़ेगा आज के नताइज पर? कि जो इलेक्टेबल छोड़ के गए उनके खिलाफ रद्द अमल भी है। लोग इस बात को पसंद नहीं कर रहे कि जिस पार्टी के साथ उन्होंने मिलकर काम किया था, जिस पार्टी ने उनको इत्मीनान दिया था, उन्होंने अपनी वफादारी है। तो ये जो अब सियासत है वफादारियां बदलने की, ये मकबूल नहीं है। जो भी लौटा होता है वो उसके लिए गाली बन जाती है। अच्छा, तो आज आपका मुकाबला असल पीपल्स पार्टी PTI या फिर उस सोच से है कि जिसकी मरकज में हुकूमत होती है वही हुकूमत बनाता है? देखिए, ये सोच तो अब पिट गई है, इसलिए कि जो मरकज की हुकूमत है वो तो डामाडोल है। लोगों को पता है कि हिचकोले खा रही है, उसके खिलाफ एक तहरीक चल रही है और लोगों ने इसे मुस्तरद कर दिया हुआ है। तो वफाकी हुकूमत वो मजबूत होती है जिसके लिए लोगों को पता हो कि ये अभी इसके हाथों की मेहंदी ताज़ा है। तो ये तो वो जिसके हवाले से लोग समझते हैं कि ये हुकूमत की अब जाने वाली है, आज गई या कल गई, तो इसके ऊपर कौन एतबार करेगा? ऐसा साहब, ये बताइएगा कि एहसन साहब, आपके पास प्लान क्या है GB का? क्या करेंगे अगर आपकी हुकूमत बन जाती है, 12 सीट साहब ले लेते हैं? शॉर्ट टर्म, मिड टर्म, लॉन्ग टर्म प्लान क्या है गिलगित बल्तिस्तान के लोगों के लिए और कैसे करेंगे अपोजिशन में रहते हुए? हमारे लिए जो रोड मैप है वो, जहाँ तक सियासी एजेंडा है, वो सरताज अजीज साहब की जो कमेटी है, मुस्लिम लीग नून पाकिस्तान की पहली जमात है जिसने महरूम इलाकों का सोचा। फाटा, गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर, इन तीनों रीजन्स के लिए हमने एक प्लान ऑफ एक्शन है यहाँ पे, ऐसे इन लोगों को बुनियादी हकूक दिए जाएं और उस पर हम अमल दरामद करेंगे। इक्तसादी तौर पे हमने पिछले 5 सालों में जो यहाँ पर तरक्याती विजन शुरू किया था, जिसका सबसे बुनियादी मकसद एक ये था कि यहाँ पे जो शाहराएं हैं उन्हें मुकम्मल किया जाए। कनेक्टिविटी के साथ तरक्की का आगाज होता है, कनेक्टिविटी के साथ तालीम जाती है, सेहत जाती है, बिजनेस अपॉर्चुनिटीज जाती हैं, उसको हम परसू करेंगे। इसके अलावा जो CPEC के मंसूबे हैं वो, जिसमें इंडस्ट्रियल जोन है
اور دیگر منصوبے ہیں ان کو پرسو کریں گے. پھر جو سوشو اکنامک ڈیولپمنٹ ہے یہاں پر ہاسپٹلس قائم کیے, پہلا کارڈک ہاسپٹل, کینسر ہاسپٹل جو DHQ سے ان کو اپ گریڈ کیا, بلتستان میں یونیورسٹی بنائی, انجینئرنگ کالج بنایا, میڈیکل کالج کے لیے ہم نے فنڈ جاری کیے لیکن اس حکومت نے آ کے وہ منصوبہ بند کر دیا. تو گلگت بلتستان میں وہ میڈیکل کالج. احسن صاحب کیسے کریں گے؟ آپ کی وفاق میں حکومت نہیں ہے, کیسے کریں گے؟ میاں صاحب فنڈ دیں گے, شہباز شریف صاحب فنڈ دیں گے, اپنے پیسے لگائیں گے, چندہ کریں گے, کیسے کریں گے؟ جی یہ سب کچھ جو گلگت بلتستان کا شیئر ہے اس سے ہوگا. جو اس حکومت کو ہم نے 9 ارب روپیہ ڈیولپمنٹ بجٹ بڑھایا تھا اس سے ایک خطیر ترقیاتی سرگرمیوں کا کام یہاں پہ کیا جا سکتا ہے. اور ہم نے ماضی میں بھی ثابت کیا تھا کہ جو پیسہ ہے اس علاقے کا اگر اس کو دیانتداری کے ساتھ لگایا جائے تو بہت بڑی ڈیولپمنٹ کی جا سکتی ہے. تو لہٰذا جو GB کا اپنا شیئر ہے, لیکن احسن صاحب اسی شیئر پہ تو بہت بات ہوتی رہی, وہاں کے اپنے لوگ کہتے رہے کہ جو اصل جو فنڈز ہیں وہ تو ملتے ہی نہیں ہیں, وہ تو ریلیز ہی نہیں ہوتے اور وہ پہنچتے ہی نہیں ہم تک, تو پھر کیسے ہوگا؟ نہیں یہ تو دیکھیے ہم نے اس کے لیے یہ عمل اٹھایا تھا کہ جو چیف سیکرٹری گلگت بلتستان ہے اس کو پرنسپل اکاؤنٹنگ آفیسر بنا دیا تھا تاکہ جو فنڈز کی ڈسبرسمنٹ ہے وہ گلگت بلتستان کے اندر ہو جائے. یہ PTI کی حکومت نے وہ چیف سیکرٹری لے لیے ہیں اور کو اور دوبارہ جو کشمیر افیئرز کا منسٹر ہے اسے پرنسپل اکاؤنٹنگ آفیسر بنا دیا ہے. صوبے کی بات کرتے ہیں, جو انتظامی اختیارات ہم نے GB کو دیے تھے انہوں نے تو وہ بھی واپس لے لیے ہوئے ہیں کہ یہ کہاں سے صوبہ بنائیں گے. اچھا سر یہ بتائیے گا کہ آپ اس وقت تک کی جو صورتحال ہے, ہم ٹائم دیکھ رہے ہیں تقریباً 2 بجنے والے ہیں, صبح سے اب تک کی ووٹنگ کی صورتحال کے اوپر آپ کو اطمینان ہے, اعتماد ہے, شفاف سسٹم جا رہا ہے اور جو بھی سسٹم چل رہا ہے اس کے اوپر آپ کو کوئی اعتراض تو نہیں ہے؟ دیکھیے جو 2 شکایات آئی ہیں, میں ابھی پولنگ اسٹیشن وزٹ کر کے آیا ہوں. ایک تو درجنوں ایسے ووٹرز آئے ہیں کہ جو ووٹ ڈالنے گئے تو انہیں کہا گیا کہ ہاسٹل کے نام ہے ہاسٹل بیلٹ جائے, اور یہ وہ شکایت ہے کہ جو میں اس سے پہلے میڈیا میں بیان کر چکا ہوں اور چیف الیکشن کمشنر کو تحریری طور پہ بھی میں نے کہا تھا کہ بوگس پوسٹل بیلٹ جاری کیے جا رہے ہیں, ان کا سدرواپ کریں. دوسری جو شکایت ہے, جہاں جہاں ہمارے اسٹرانگ پولنگ اسٹیشن تھے وہاں پہ لوگوں نے بتایا کہ اندر پولنگ کا عملہ خالی بیٹھا ہے, باہر لمبی لمبی قطاریں لگی ہوئی ہیں اور ایک ایک کر کے وہ ووٹ ڈالنے کے لیے بھیج رہے ہیں. گو سلو ہے تاکہ وہاں پر پولنگ کی شرح کم ہو. یہ بھی ایک پولنگ کے اندر دھاندلی کا کووڈ کے SOPs کی وجہ سے آپ وہاں پر ہیں. تو اس چیز کو بھی ہم نے اجاگر کیا ہے اور انتظامیہ سے کہا ہے کہ جو لوگ ووٹ ڈالنے آئے ہیں ان کی ووٹنگ کی جو رفتار ہے اس کو ٹھیک کیا جائے. صحیح. تو وہ آپ کو لگتا نہیں ہے کہ وہ ابھی جو کووڈ کی سچویشن ہے اس پر یہ سست رفتار ہو گئی ہے؟ نہیں, یہ تو لوگوں کی قطاریں لگی ہوئی ہیں باہر, ووٹ ڈالنے کے لیے تو لوگ موجود ہیں, لیکن اندر انہوں نے ان کو داخل ہونے کی اجازت نہیں دی. ایک ایک کر کے بہت آہستہ آہستہ لوگوں کو داخل کر رہے ہیں تاکہ لوگ مایوس ہو کے قطاروں میں گھنٹوں کھڑے ہو کے واپس چلے جائیں, ووٹ نہ ڈالیں. اچھا چلیں, بہت شکریہ احسن نے تمام تر تحفظات اور آج کی امیدیں جس کے حوالے سے وہ بات کر رہے تھے. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.